अस्सलामु अलैकुम व्यूज़। उम्मीद है कि आप बानिया सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला तमाम भाइयों और बहनों को खुश रखें, आमीन। हमारी कोई भी कही हुई बात आप भाइयों को गलत लगे तो गलती की माज़रत। हमारी वीडियोस बनाने का मकसद आप भाइयों की भलाई और रहनुमाई करना है। आज का जो हमारा मौजू है वो मोहब्बत का है। आज इस वीडियो में मैं आप भाइयों को एक मोहब्बत का तावीज़ बताऊंगा जो कि नहायत ही आसान है और ये वाइट मैजिक का अमल है। इस अमल को मुस्लिम भी कर सकते हैं और गैर मुस्लिम भी कर सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया हुआ है, वाइट मैजिक में आप भाइयों ने कोई गुनाह नहीं करना होता। अगर आप भाइयों का इरादा गलत है तो तब इस अमल का गुनाह मिलता है, वरना नहीं मिलता। आपका इरादा ठीक है, आप शादी के लिए ये अमल कर रहे हैं, आपको आपके बॉयफ्रेंड ने या गर्लफ्रेंड ने आपको धोखा दिया, आपकी मोहब्बत में तड़पाता है वो, लेकिन आप तड़पते जा रहे हैं। कहावत है उसके सर में जूं भी नहीं रेंगती। आप भाई बहुत मतलब कि अपसेट हैं, आप भाइयों को कोई रास्ता नहीं मिल रहा कि अब क्या करें। जो छोड़ने वाला था वो छोड़ गया। आपने चुप नहीं करना, चुप नहीं बैठना, ये अमल करना है जो कि मैं आप भाइयों को बता रहा हूँ। दिल छोटा नहीं करना, किसी भी काम में दिल छोटा नहीं करते जनाब। अगर आप ही दिल छोटा कर देंगे तो क्या बनेगा। कोई भी काम हो कोई मुश्किल नहीं होता, थोड़ी सी प्रोसेस होती है, लेकिन उसके बाद जो रिज़ल्ट मिलता है, फ़ायदा मिलता है, वो मेरा अल्लाह जानता है, मैं जानता हूँ। इंशाल्लाह आप भी जानेंगे जब इस अमल को करेंगे। थोड़ा सा मुश्किल काम है लेकिन करेंगे तो इंशाल्लाह फ़ौरन रिज़ल्ट मिलेगा। इस अमल का जो रिज़ल्ट है वो तकरीबन 1.5 से 2.5 घंटों के अंदर अंदर आप भाइयों को देखने को मिल जाएगा। अगर आपका महबूब बात नहीं करता, आपको वो क्या कहते हैं कि मेरे से काफ़ी लोग बात करते हैं, वो कहते हैं कि व्हाट्सएप पे मुझे ब्लॉक कर दिया हाफ़िज़ साहब मेरे महबूब ने। वो कर दिया तो इंशाल्लाह वो आपको अनब्लॉक कर देगा, आपसे बातें करेगा, जैसे भी आप कहेंगे वो आपकी बात मानेगा। हत्ता कि कोई गलत भी बात कहते हैं तो वो भी मानेगा, लेकिन गुनाह जो है वो आप भाइयों की किस्मत में लिखा जाना, फरिश्तों ने लिख लेना है। तो बिना टाइम ज़ाये कि आप भाइयों को अमल बताते हैं। ये हुब का अमल है। अमल करने से पहले आप भाइयों ने थोड़ी चीनी लेनी है, कोई मीठी चीज़ लेनी है, वो मुंह में रख लेनी है और उसके बाद अमल करना है। और रुख जो है वो आपका किबले की तरफ होना चाहिए। इस अमल को करने का एक ख़ास दिन मुकर्रर किया गया है। दिन है जुमेरात। जुमेरात वाले दिन आप भाई ये अमल कर सकते हैं। असर की नमाज के बाद जब ज़वाल का टाइम शुरू होता है, जुमेरात वाले दिन असर की नमाज के बाद जब ज़वाल का टाइम शुरू होता है, तब आप भाई इस अमल को करें और किबला की तरफ रुख करके इस अमल को करना है। आप भाइयों ने वज़ू में ये अमल नहीं करना। आप भाइयों ने आम जगह पर भी कर सकते हैं, जिस जगह पर आप भाइयों को कोई भी देखे ना। करना क्या है, सबसे पहले आप भाइयों ने एक सफ़ेद कोरा कागज़ लेना है जिस पर कुछ भी लिखा ना हो, मुकम्मल सफ़ेद हो। और साथ में एक काली पेंसिल लेनी है, बाल पॉइंट ले लें, मार्कर ले लें, जो भी हो, लिखती काला हो। तो उसके साथ आप भाइयों ने ये तावीज़ लिखना है। मैं जूम कर देता हूँ, आप भाई नोट कर लें, इसका स्क्रीनशॉट ले लें। बिल्कुल इसी तरीके से आप भाइयों ने यह तावीज़ लिख लेना है। फलां की जगह पर आप भाइयों ने अपना नाम लिखना है। अगर लड़का है तो बिन की जगह पर आप भाइयों ने बिन ही लगाना है। अगर लड़की हैं तो बिन की जगह पर आप भाइयों ने बिनते लगाना है। आगे फलां की जगह पर आप भाइयों ने अपने मतलूब का नाम, अपने महबूब का नाम, जिसके लिए आप भाई ये अमल कर रहे हैं, इधर अपना नाम करने वाला लिखे, जिसके लिए कर रहे हैं इधर उसका नाम लिखे। बिल्कुल इसी तरीके से ये भी अल्फाज लिखे, फ़िरऔन, ये भी लिखे फ़िरऔन, इब्लीस, यूसुफ। बिल्कुल इसी तरीके से आप भाइयों ने इस तावीज़ को लिख लेना है। ज़वाल के टाइम लिखना है, मैंने बता दिया। और मीठी चीज़ मुंह में रख कर वज़ू आप भाइयों ने नहीं करना जब इस अमल को कर रहे हो। जब आप भाई बिल्कुल इसी तरीके से तावीज़ को लिख लेते हैं, उसके बाद क्या करना है, इस पर यूसुफ करके 4 दफ़ा नाम लेना है। यूसुफ, ठीक है। और एक दफ़ा इब्लीस, ठीक हो गया। फ़िरऔन पूरे 100 मरतबा आपने पढ़ना है। फ़िरऔन पूरे 100 मरतबा। दोबारा रिपीट कर देता हूँ, 4 दफ़ा यूसुफ,
یوسف یوسف، ایک دفعہ ابلیس، یہ اور یہ الفاظ 100 دفعہ پڑھنے آپ نے. ٹھیک ہو گیا، بات کلیئر ہوگی. آپ بھائیوں کو میں نے سمجھا دیا. بار بار کمنٹ میں بات پوچھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. ویڈیو کو مکمل دیکھا کریں، سمجھا کریں، تو آپ بھائیوں کو پھر سمجھ آتی ہے کہ عمل میں کرنا کیا ہے. ویڈیو کو مکمل دیکھتے نہیں ہیں جناب آپ، اور نیچے کمنٹ کرتے ہیں کہ حافظ صاحب آپ نے کتنی دفعہ کیا اور کتنی دفعہ کہا کہ اس الفاظ کو پڑھنا ہے. کیسے پتہ نہیں کیسے آپ بھائی 100 الفاظ مطلب کہ 100 سوال اپنے ذہنوں میں سوچ لیتے ہیں. مجھے تو اس چیز کا علم ہی نہیں ہوتا. میں ویڈیو میں بتا بھی دیتا ہوں، پھر بھی لوگ کمنٹ میں پوچھے جا رہے ہیں، ویڈیو کے نیچے پوچھے جا رہے ہیں کہ حافظ صاحب کس دن کرنا ہے. سب کچھ میں البتہ ویڈیو میں بتا بھی دیتا ہوں، تو پھر بھی یہ سوال ہوتے ہیں. مرضی ہے ویسے آپ کی. اس سے دل میرا چھوٹا ہوتا ہے، میں ویڈیو بنانا ہی چھوڑ دوں گا اگر آپ بھائی ایسا کریں گے. دل دکھتا ہے یار، جب اتنی محنت کر کے ویڈیو بندہ بناتا ہے، سب کچھ اس ویڈیو میں بتاتا ہے. اب بھائی نوٹ کر لیں، یوٹیوب پر الحمدللہ میں ہی مکمل ڈیٹیل سے کر کے بھی دکھاتا ہوں، سب کچھ بتاتا ہوں. پھر بھی آپ بھائی یار تنگ کرتے ہیں، میرے واٹس ایپ پہ میسج کرتے ہیں کہ حافظ صاحب یہ فلاں عمل ہے، اس کو کس دن کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، میں کیسے کروں، میں ایک عورت ہوں، وہ نہیں ہو سکتا، میرے پاس پانی نہیں ہے، میں پانی میں کہاں باؤں، میرے پاس آگ نہیں ہے، چولہے میں کہاں باؤں. جو میں بتاتا ہوں اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ بھائی اس عمل کو نہ کریں. آپ کو کون فورس کرتا ہے کہ آپ عمل کو کریں؟ جو عمل آپ پورا کر سکتے ہیں جیسے میں نے بتایا، اس عمل کو کریں. ٹھیک ہے، کوئی مسٹیک اس میں نہ کریں تو انشاءاللہ آپ کو 100% نہیں 101% رزلٹ ملے گا. جب آپ بھائی بالکل اسی طریقے سے تعویذ کو لکھ لیتے ہیں اور ورد جو میں نے بتایا وہ اس پر پڑھ لیتے ہیں، ادھر نام اپنا، ادھر بن یا بنتے، آگے اپنے محبوب کا نام، مطلوب کا نام، طالب کا نام لکھ لیتے ہیں. اس کے بعد آپ بھائیوں نے رخ جو ہے وہ قبلہ کی طرف رکھنا ہے. جب بالکل اسی طریقے سے یہ عمل کر لیتے ہیں، آپ نے چپ چاپ گھر آ جانا ہے واپس. ٹھیک ہے، اگر گھر میں نہیں ہے تو، اگر گھر میں کر رہے ہیں تو گھر میں ہی رہیں، باہر نہیں جانا مغرب کی نماز تک. اگر گئے تو آپ کا کوئی بھی نقصان ہو جاتا ہے، اس کی ہم ذمہ دار نہیں ہیں. یاد رکھیں، جب عصر کی ٹائم عمل کرتے ہیں، باہر ہیں تو گھر آ جائیں، اگر گھر میں ہے تو گھر میں رہیں. مغرب کی نماز سے پہلے آپ نے گھر سے باہر نہیں نکلنا. اس تعویذ کو اپنے پاس ہی رکھیں. یاد ہو گیا بات؟ سمجھ آ گئی بات میری؟ تو اس تعویذ کو آپ نے فولڈ کر کے اپنی پاکٹ میں رکھ لینا ہے. جب آپ اس فولڈ کر کے اپنی پاکٹ میں رکھ لیتے ہیں، جب آتی ہے مغرب کی اذان، ٹھیک ہو گیا، مغرب کی اذان آتی ہے تو گھر سے باہر چلے جائیں. اگر باہر تھے تو گھر میں آئیں گے، جب مغرب کی اذان آ رہی ہو تو گھر سے باہر چلے جانا ہے. اور جو بھی آپ بھائیوں کو اونچی بلند جگہ محسوس ہو، کہ کوئی ٹاور ہو آپ کے پاس یا گھر آپ کا دوسرے لوگوں سے اونچا ہو، کوشش کرنا ہے کہ یہ تعویذ جو بھی اونچی جگہ ہو اس پر جا کے رکھ دینا ہے. بس یہ کرنا ہے، اس کے اوپر کوئی چیز نہیں رکھنی. چاہے یہ ہوا میں اڑ جائے، وہ کیا کہتے ہیں، چھو منتر ہو جائے، غائب ہو جائے، آپ نے اس کو نہیں دیکھنا. صرف آپ کا کام ہے کوئی بھی اونچی جگہ پر اس تعویذ کو رکھ کر گھر آ جانا. یہ بس آپ بھائیوں کا کام ہے. اس کے آگے میرے اس تعویذ کا کام ہے جس کے لیے آپ بھائیوں نے اس عمل کو کیا ہوگا، وہ انشاءاللہ آپ کے پیر دھو کر پیے گا. اگر آپ بھائی اپنے محبوب کے لیے کرتے ہیں، اگر میری کوئی بہن اس عمل کو اپنے شوہر کے لیے کرتی ہے تو انشاءاللہ میرے اللہ تعالیٰ نے چاہا تو اس کا جو خامد ہے نا وہ اس کے پاؤں دھو کر پیے گا. ٹھیک ہے، یہی تھا عمل. اگر آپ بھائی اس کو کرنا چاہتے ہیں، اجازت کے لیے ویڈیو کو لائک کر دیں، اجازت لازمی ہوتی ہے. تو ملتے ہیں دوستو اگلی کسی ویڈیو میں. اللہ حافظ.